हेलो एंड अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू अ न्यू व्लॉग। क्या हाल चाल है आप सबका? आई होप आप सब लोग खैरियत नाल हो के। तो भाई जान, इतने दिनों के बाद आपका भाई फिर से हाजिर हो चुका है अपने यूट्यूब चैनल के ऊपर। आप लोगों ने टाइटल देख लिया होगा, थंबनेल भी देख लिया होगा और रीज़न आपको पता चल गई होगी कि व्लॉग क्यों नहीं आया था। असल में भाई जान एक्सीडेंट करवा बैठा आपका भाई। एक्सीडेंट भाई जान मेरा हुआ था 13 तारीख को, 22वां रोज़ा था उस दिन और जुमेरात का दिन था। और उससे पहले यार व्लॉग में बनाने थे, पर असल में बीच में पेपर्स वगैरह आ गए। बसंत को आपको पता है मैंने व्लॉग अपलोड किया था, उसके बाद कोई व्लॉग नहीं आया। उसके बाद फ़ौरन बसंत के फ़ौरन बाद ही ना मेरे पेपर्स वगैरह स्टार्ट हो गए फाइनल, तो इसीलिए फिर व्लॉग का टाइम ही नहीं लगा बनाने को। और उसके बाद क्या हुआ, रमज़ान आ गया था। जैसे पेपर एंड हुए ना, नई क्लासेस शुरू होगी, फिर रमज़ान भी आ गया। फिर रमज़ान में आपको पता है स्कूल जाओ, आगे फिर सो जाना है, फिर उठ के फिर अकेडमी भी जाना होता है, फिर आगे जितनी देर आने में लगती है उतनी अफ्तार का टाइम हो जाता है। तो इसीलिए व्लॉग बनाने का टाइम ही नहीं लगा। जब इरादा बन ही गया था व्लॉग बनाने का, तो उसके अगले दिन ही, जिस दिन मैंने इरादा बनाया था ना कि कल से इंशाल्लाह व्लॉग शुरू करेंगे, उसके अगले दिन ही एक्सीडेंट करवा बैठा। और एक्सीडेंट भी मामूली नहीं, बड़ा बस अल्लाह ने बचा लिया। नहीं तो जैसे मैं गिरा हूँ ना, चोटें तो खैर काफ़ी लगी थी, काफ़ी चोटें लगी थी। ये दोनों हाथ थे, एक ये हाथ था, इसका तो बहुत ही बेतहाशा हाल है इसका। और ये वाला जो हाथ है ना भाईजान, आप इसका ना गौर करें, यहाँ पे ना हड्डी, ये हड्डी ज़रा ऊपर आई हुई है गुट की, ज़रा ध्यान से देखें आप। तो तब भाईजान ये पट्टी इस पर करवानी थी, पर जिससे हमने को पट्टी करवाई थी उसके बाद गए हैं तब ना यहाँ पे हाथ पे ना ये पूरे ज़ख्म वगैरह बने थे। तो उसने कहा कि अगर मैंने पट्टी की ना तो सारे ज़ख्म वगैरह तो ख़राब हो जाएंगे। तो उसके बाद उसने पट्टी नहीं की। वो कहता अभी वेट कर लो, जब ज़ख्म वगैरह सही हो जाएंगे तब पट्टी वगैरह कर देंगे। तो वो टाइम लेट होता गया। और अब जाके भाईजान आज मैं गया हूँ एक बाबे के पास, वो उधर है पट्ठा चौंक, कैसे वो भी नाम था, DHA वाली साइड पे है। और उधर आज गया था और उधर भाईजान उस बाबे ने मज़ीद टेंशन में डाल दिया कि कह रहा है इसका ऑपरेशन होगा। तो वो कह रहा था ये जो हड्डी है ना, ये हो गई है एक जगह पे जाम, पहले आप लोगों को पट्टी करवानी चाहिए थी, पर हमने उसको बताया था कि तब क्या होता है कि तब ज़ख्म ताज़ा था, इसलिए अगर पट्टी करवाते हैं ना तो वो सारे ज़ख्म तो ख़राब हो जाने, इसलिए पट्टी नहीं करवाई। और उस बाबे ने मुद्दत की टेंशन डाल दी है कि भाई जान इसका होगा ऑपरेशन। लो भाई, अब खैर कल इधर करीब में ही हॉस्पिटल है, वहाँ पे जाके चेक वगैरह करवाना है अब दोबारा से। अब देखते हैं, वो जो बताएगा वही होगा। अल्लाह करे ऑपरेशन की नौबत ना ही आए, ऐसे ही बस वो हड्डी को पकड़ के सीधी वगैरह कर दें और ऑपरेशन ना हो। यार आ गई तकरीबन 2 घंटे हो गए मुझे आए, और जब से मैं आया हूँ तब से मैं आके तो मैं रोने ही लग गया था एक दफ़ा। तो अब टेंशन ज़रा उतारी, मैंने कहा कोई बात नहीं यार, देखिए कि जो होगा। और मुफ्त की टेंशन लगी थी। और अभी ज़रा ना सेट वगैरह हुआ हूँ, खाना वगैरह अभी खाया, तो तब से सुबह से मैंने नाश्ता ही किया था। और उसके बाद अब जाके 4:30 हुए हैं और अब जाके मैंने कुछ खाया है। तो बैठा ही मैं सोच रहा था कि आज ही व्लॉग बना के आज ही पोस्ट कर दूं, क्योंकि कल तो मेरा वैसे भी टाइम नहीं लगना, कल जुम्मा है, कल मैंने जाना भी है, साथ हॉस्पिटल चेक करवाएं। तो इंशाल्लाह कल अगर टाइम लगा तो व्लॉग बनाऊँगा, साथ आपको अपडेट भी कर दूँगा कि क्या हुआ, क्या डॉक्टर से ने कहा। अभी फ़िलहाल कोई सब ने आपको तसल्ली दी है कि कुछ नहीं होगा, तो अभी आपको यहाँ पर बैठे हुए बताता हूँ कि क्या सीन था, कैसे एक्सीडेंट हुआ। तो मैं स्टार्टिंग से आपको हम बता देना कि क्या हुआ मेरे साथ, कैसे एक्सीडेंट वगैरह हुआ, कौन कौन थे हम लोग। तो भाईजान ये है भाईजान 13 तारीख की बात है, सुबह शहरी के बाद, शहरी के आई थिंक पता नहीं क्या टाइम का नहीं मुझे एग्जैक्ट पता। और मैं ना सपाड़ा पढ़ के, सपाड़ा पढ़ने शहरी के बाद मैं फ़ौरन सपाड़ा पढ़ने चले जाता हूँ और आगे फिर घर वगैरह नमाज़ पढ़ता हूँ मैं, क्योंकि जब मैं आता हूँ जिस टाइम पढ़ के उस टाइम तो मस्जिद का टाइम ख़त्म हो जाता है, तो मैं घर ही पढ़ता हूँ। तो उसके बाद भाईजान मैं जैसे इस पारा पढ़ के बाहर निकला ना, आप बिलाल और अवैस को तो अच्छी तरह जानते हो, मेरे ब्लॉग में भी आए हुए हैं। ऐसे ही मैं बाहर निकला हूँ ना, तो बाहर खड़े हुए थे दोनों बाइक पे। तो मैंने कहा कहाँ जा रहे हो? कहते यहीं बस चक्कर लगाने जा रहे हैं। तो साथ नमाज़ भी पढ़ने जा रहे थे फज़ान मदीना। मैं कहा चलो नमाज़ तो मैंने भी नहीं पढ़ी, हम लोग भी जाके पढ़ ले। दोनों के साथ भाईजान मैं बाइक पर बैठ गया, एक ही बाइक थी तब हमारे पास, वो बिलाल ही ले के आया था। और उसके बाद हम लोग ना जाने लगे जब नमाज़ पढ़ने, तो भी थोड़ा सा आगे चले गए थे। तो फ़िज़ान भाई उधर रहता है, आपको पता है वो ग्राउंड के पास ही रहता है। और उसके बाद उधर थोड़ा सा पास पहुँचे ही थे, तो अवैस कहता कि फ़िज़ान को भी ले लेते हैं, फ़िज़ान भी साथ होगा तो उधर इकट्ठी नमाज़ पढ़ने चल जाएंगे। तो जब उसको हम लोग, मैंने कहा चलो ठीक है। जब हम लोग उसको बुलाने गए हैं तो वो तो शायद सोया था, मुझे लगता है, आई थिंक उसने रोज़ा वगैरह नहीं रखा था, आई डोंट नो। तो हम लोग उसको बुलाने गए हैं तो वो तो नहीं आ रहा था। पहले मैंने कहा यार आ जाओ, कोई बात नहीं, हम लोग नमाज़ पढ़ के फिर इधर वापस आ जाएंगे।
تو اس نے پھر وہ مان تو گیا اور اس نے اپنی بائک بھی نکال لی ہوتے ہوئے، بارش سٹارٹ ہو گئی اور وہ مان تو گیا. پھر ہم لوگوں نے کہا چلو بائک بھی لے آؤ. بائک پہ ہم لوگ بھائی جان ایک پہ میں اور فضان تھے، اس کی بائک پہ فضان کی، اور بلال کی بائک پہ تھا اویس اور بلال. تو ہم لوگ یہاں سے سیدھا چلے گئے بھائی جان ادھر فضان مدینہ. یہاں پہ بڑی بھائی ماشاء اللہ بڑی بہت بڑی مانی کہ مسجد ہے، مدرسہ بھی ہے، مسجد بھی ہے. وہاں پہ ہم لوگ چلے گئے نماز پڑھنے، اور اس کے بعد نماز پڑھ کے جیسے ہی آئے نا ہمارا ہو گیا پلان چینج. ہم نے کہا چلو یار پیچھے گلیاں فارغ ہوں گی، ادھر جا کے نا بائک وغیرہ چلاتے ہیں. تو میں ابھی بائک سیکھ ہی رہا تھا تو میں نے کہا چلاؤ میں بھی چلاؤں گا. تو بھائی جان ہم لوگ چلے گئے پیچھے. میں نے پکڑ لی فضان کی بائک، وہ تو مجھے نہیں دے رہا تھا پر میں نے اسے زبردستی خود لی تھی. میں نے کہا چلا کے دیکھتے ہیں، تھوڑی سی پریکٹس وغیرہ کرتے ہیں. تو پریکٹس کے چکروں میں ایکسیڈنٹ کروا بیٹھا. اچھا تو ہم لوگ گلیوں میں گئے تھے، ایک اسٹریٹ گلی تھی اور اس میں گلیوں میں موڑ وغیرہ بھی آئے تھے. تو میں نے وہاں سے لے لی بائک وغیرہ، بائک اس سے پکڑ لی میں نے فضان سے وہاں سے. اور جیسے ہی میں بائک پہ بیٹھا نا تو فضان میرے پیچھے بیٹھ گیا اور بلال اور اویس اگلی والی بائک پہ تھے. تو میں ان کو فالو کر رہا تھا، تو وہ آگے جا رہے تھے، میں بھی ساتھ پیچھے تھا. تو ہم دونوں کی اسپیڈ تیز تھی، ان کی بھی اسپیڈ تیز تھی اور میری بھی اسپیڈ تیز ہی تھی. اور وہ آگے جا کے نا ادھر کو گلی آ گئی اور ایک نا سیدھی سڑک آ گئی. اور یہاں پہ لیفٹ والی سائڈ پہ وہ بلال اور اویس وہ دونوں ادھر کو ہو گئے اور سامنے آ گئی بھائی جان بائک. وہ اس پہ بھی 3 سے 4 لڑکے بیٹھے تھے، وہ بھی اتنی کوئی اسپیڈ سے آ رہے تھے نا. میں نے کہا بھائی جان، تو خڑبڑی میں پتہ ہی نہیں لگا، بریک بھی نہیں پریس ہوئی اور اپنی طرح سے میں نے بریک فل لگائی تھی پر جو ہونا تھا وہ ہو گیا. تو ایسے ہی سیدھا کر کے نا میں نے کہا اگر ان میں بجے نا تو پتہ نہیں چلنا کہ کیا ہونا ہے. تو میں نے سیدھا پھر نا دیوار میں ادھر کو کی پر وہ ہینڈل بھی نہیں سنبھلا، نہ بریک لگی، اور سیدھا جا کے بھائی میں دیوار پہ بیٹھا. ایسے ہی پھر میں اور فضان تھے اور ہم لوگوں کو چوٹ وغیرہ لگی. فضان کو خیر اتنی نہیں لگی تھی، اس کو شاید پاؤں پہ لگی تھی تھوڑی سی. تو آگے بائک جو میں چلا رہا تھا مجھے کافی زیادہ لگی تھی. میں دکھا دیے، ایک یہاں پہ لگی تھی بھائی جان، یہ دیکھ سکتے ہو یہ، اور ایک یہ دیکھ، اور یہ گٹ وغیرہ تو آپ کو میں نے دکھا ہی دیا. جو اس کی ہڈی ہے دیکھو نا غور سے، اس کی ہڈی نا اوپر ہوئی ہے یہ اوپر. اب نہیں پتہ چلا جب ہم لوگ گرے ہیں تب تو اتنا کوئی خاص فیل نہیں ہوا کہ ہم لوگ گرے ہیں، بس گرے تھے تو اٹھ گئے تھے. بائک کو خیر اتنا نقصان نہیں ہوا تھا. تو خیر تب پھر ہم لوگ گھر وغیرہ واپس آ گئے بھائی جان. پھر چڑکے بھی تو پڑنی تھی نا، مار بھی تو پڑنی تھی. تو بس گھر والوں سے ذرا ڈانٹ کھا لی اور اس کے بعد پھر پائڈن وغیرہ لگائی، ساری زخم وغیرہ صاف کیے، خون ہوا تھا. تو خیر ابھی کل ہاسپٹل وغیرہ جائیں گے تو چیک کروا لیں گے تو کیا مسئلہ ہے کیا نہیں وہ خود ہی اب دیکھ لیں گے. خیر ہمارا کرکٹ والا بھی سین سٹارٹ ہو گیا بھائی جان. آپ کو پتا ہم لوگ سنڈے کو جاتے تھے کرکٹ کھیلنے. رمضان میں ہم نے پورا مہینہ ہی نہیں گیا کیونکہ روزہ رکھا تھا، روزے کے حالت میں ہم لوگ ایسے نہیں کھیلا جانا تھا. 2 دن کے بعد بھائی جان سنڈے ہے اور ہم لوگ نے جانا ہے کھیلے. میچ لگا ہوا ہے ٹیم کے ساتھ، میں تو نہیں کھیل سکتا خیر پر یہ میں جاؤں گا ضرور کیونکہ میں نے ولاگ بنانا ہے اپنا. تو ولاگ بھائی اب ہفتے میں انشاءاللہ 2 سے 3 ولاگ تو میں اپلوڈ کیا کروں گا جتنی دیر چھٹیاں 15 اپریل کی چھٹیاں ہیں میرے خیال سے. پہلے سوچا تھا کہ عید کو ولاگ بناؤں پر دل ہی نہیں کیا یار ولاگ بنانے کو. ہاتھ بھی ایسے نا، ہاتھ پہ ذرا وزن بھی نہیں ڈلتا. تو میں نے کہا یار کیا ولاگ بنانا ہے. ایک تو عید بھی اس بار نا فل بورنگ ہی گئی ہے. جس بندے نے ابھی تک لائک اور سبسکرائب نہیں کیا جلدی سے کر دو. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے نیکسٹ ولاگ میں. ٹیک کیئر انٹل اللہ حافظ.